नासिर अमीन, तुझे पता नहीं था कि जाहिद भाई पहले भी गालियां देते थे? क्यों तुमने उन्हें सऊदी बुलाया और कहा कि आओ सबूत देखो? और अज इकरा इकरा कहती है कि मरियम का बाप चोर है, आयत का बाप कौन है, डीएनए करो। शर्म आनी चाहिए, तुम लोग औरत हो के एक औरत की इज़्ज़त पर इतनी घटिया बातें करते हो। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, और वेलकम करती हूँ आप सबका फिर से एक बार शमा की रोशनी में। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और जो लोग चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो वक्त बर वक्त आपको मिलती रहे। और वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखिएगा। लास्ट में कमेंट सेक्शन में अपनी आपकी कीमती राय मेरे साथ शेयर कीजिए। तो मैं बात कर रही हूँ सलमा यासीन की। कल लाइव हुई थी, मुझे लगा था कि कल की लाइव में सलमा यासीन बहुत ज़्यादा गुस्से में होंगी, तमतमाई होंगी, आते ही अपना गुस्सा उंडेल देंगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो सलमा के दाएं बाएं शाएं चमचे बैठे हुए थे वो ही भौंक रहे थे। हालांकि मैंने नीचे कमेंट्स भी बहुत किए कि भाई तुम्हारा भौंकना बंद करो, हमें सलमा का भौंकना देखना है, सुनना है। इतना ज़्यादा मैंने किसी को भी इतनी घटिया लैंग्वेज से मैंने कभी किसी को बात नहीं की, लेकिन मुझे इस चीज़ पर बहुत अफसोस हुआ कि ये कैसी माँ है। ये आज भी अभी भी अपना ही रोना लेके बैठ रही है कि सितारा क्यों नहीं लाती स्टेटमेंट, सितारा क्यों नहीं बात करती, जाओ सितारा से सबूत लाओ, फलाना ढिमकाना। यही बातों में इतना टाइम ज़ाया किया। बाद में मैं बेजार आके है ना लाइफ छोड़ के आ गई, क्योंकि मैंने बहुत मैसेजेस किए, बहुत कमेंट्स किए, यहाँ तक कि इन लोगों ने मुझे ब्लॉक भी कर दिया मेरे मैसेजेस, मेरे कमेंट्स को देखकर। इन लोगों ने कुछ चमचे हायर किए थे मॉडरेटर के तौर पर, उन लोगों ने मुझे ब्लॉक कर दिया। खैर कोई बात नहीं, लेकिन ये कैसी माँ है? मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ सलमा से कि इन्होंने कहा था मैं अपने बच्चों के हक़ के लिए लड़ रही हूँ। कहाँ है अब तुम्हारा वो स्टेटमेंट जो तुम कह रही थी कि मैं मेरे बच्चों के हक़ के लिए लड़ रही हूँ, मेरे ऊपर जुल्म हुआ है, मैं ज़ख्मी हूँ, मेरे साथ धोखा हुआ है, मैं घायल हूँ। मोहतरमा घायल, तुम्हारी बेटी के ऊपर इतनी बड़ी बात की गई है, फिर भी तुमने उस बात पर गुस्सा ज़ाहिर नहीं किया। वही पुराना घिसा पिटा हुआ रोना वही था तुम्हारी लाइफ में, और तुम्हारे जो चमचे जो तुमने हायर किए थे वो भी वही बक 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 कर रहे थे। उसमें से तकरीबन तुमने एक 30-35 सेंटेंस बोले होंगे, बाकी तुम्हारी जितनी भी लंबी लाइफ थी वही भौंक रहे थे। मुझे वाकई ही इस औरत पर है ना तरस आता है। इसकी ममता मर गई है, क्योंकि माँ अपने बच्चों का पहला इंसान फैमिली में माँ होती है जो अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करती है। बाप तो कमाने जाता है, खैर वो भी अपना फ़र्ज़ निभाता है, लेकिन माँ का फ़र्ज़ होता है कि अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करे, ना कि अपना ही रोना लेकर आए। और सलमा के ही कुछ कुत्ते हैं जिन्होंने सितारा की भांजी को बदनाम किया। मैं यहाँ इसकी बेटी नहीं कहूँगी, क्योंकि सितारा तुमसे कहीं ज़्यादा बेहतर है। उसने कहा था कि मैं उस बच्चे के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोलूँगी, क्योंकि वो भी मेरे बच्चियों जैसी है। जब वो मुकम्मल 8 साल की भी नहीं थी तब वो मेरे पास आई थी, मैंने उसे अपने बच्चों की तरह पाला है, तो मैं उसके ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोलूँगी, उसके कैरेक्टर के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोलूँगी। मैं जानती हूँ ये लोग मुझसे बुलवाना चाहते हैं ज़बरदस्ती, लेकिन वो मेरी बच्ची है, मैं मेरी बच्ची के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोलूँगी। सितारा ने ऐसे कहा था, लेकिन तुम झूठे इंसान, झूठे लोग कहते हो कि सितारा ने बाद में अपना स्टेटमेंट चेंज किया। भाई फितरत तुम्हारी है स्टेटमेंट चेंज करने की, सितारा की नहीं। सितारा एक ऐसा ब्रांड है जो अपने सब्र से, अपनी कही हुई बात से जाना जाता है, माना जाता है, और तुम लोग उस चीज़ को देखकर जलते हो, बेतहाशा भौंकते हो। खैर ये तो हो गई इसकी बात। अब आते हैं मरियम फ़हाद की। तुम लोगों को शर्म नहीं आती एक फ़ौत पा चुके हुए इंसान के बारे में इतने घटिया अल्फाज बोलते हुए?
مریم فہد کے پاپا کو کہہ رہی ہے اقرا کہ مریم فہد کا باپ چور ہے. شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو. کیوں پاکستان کا نام بدنام کر رہی ہو؟ جہالت تمہاری اتنی سر چڑھ گئی ہے جو تم ایک فوت پا چکے ہوئے بندے کے بارے میں اتنا گھٹیا بول رہی ہو. کیا تمہارے گھروں میں یہی سکھایا گیا ہوا ہے؟ کیا تمہیں یہی تربیت ملی؟ کیوں اپنے ماں باپ کا نام، اپنے گھر کی پرورش، اپنے اپبرنگنگ پر کوشچن مارک چھوڑ رہی ہو اور کہتی ہو کہ ستارہ آیت کا ڈی این اے شو کرو. تم اپنے بچوں کا ڈی این اے کیوں نہیں شو کرتی یہاں آ کر؟ کیونکہ تمہاری زبان اتنی گھٹیا ہے، کوٹھے والوں سے بھی بد سے بدتر زبان یوز کرتی ہو. اپنے غصے کو میں کنٹرول نہیں کر پا رہی ہوں. تم لوگ اپنے بچوں کا ڈی این اے کیوں نہیں شو کرتی؟ ستارہ سے کہتی ہو کہ ڈی این اے شو کرو. تم لوگوں کی شرم، تم لوگوں کی بغیرت مر چکی ہے. پچھلے 1 سال سے تم لوگ اسے ذلیل کر رہے ہو اور کہتے ہو کہ ستارہ نے اپنے شوہر کو بہت خیر خواہ کیا پچھلے 11 سال سے. 11 سال سے تم بھی اس کے ساتھ رہ رہی تھی کیا؟ ساجد کے ساتھ. کیا ساجد نے آ کر تمہارے کان میں پھونکا تھا کہ ستارہ مجھے ذلیل کر رہی ہے؟ یا ساجد کی تم پچھلے گرل فرینڈ رہ چکی ہو؟ ساجد کے افیئر وغیرہ بھی تم لوگوں نے ہائی لائٹ کیے تھے. شاید تم بھی ساجد کی گرل فرینڈ رہ چکی ہوئی ہو، اسی لیے تم کہہ رہی ہو کہ ساجد نے 11 سال سے بے عزتی سہی ہے. تم اپنے شوہر کی کتنی عزت کرتی ہو؟ تم اپنے ماں باپ کی کتنی عزت کرتی ہو؟ اور یہ جو تمہاری سردارنی، یہ پورے کتوں کی سردارنی جو بیٹھی ہے، یہ اپنی ماں کی کتنی عزت کرتی ہے؟ پہلے وہ دیکھو، اس کے بعد آنا کسی اور کے گھر میں کون کس کی عزت کرتا ہے یہ بولنے کے لیے. ویسے بھی تمہیں کوئی حق نہیں ہے اس کی پرسنل لائف پر سوال اٹھانے کا. تم بات کر رہی تھی سلمیٰ کے کیس کی، تم بات کر رہی تھی سلمیٰ کو انصاف دلانے کی. وائی ٹی پر انصاف نہیں ملتا، لیکن پتہ نہیں تم لوگوں کے کیسے دماغ ہے، پتہ نہیں یہ بات کب گھسے گی کہ وائی ٹی پر انصاف. کیا مل رہا ہے؟ بدنامی ہی مل رہی ہے، اور حد سے زیادہ بدنامی تو اب سلمیٰ کی ہو رہی ہے، کیونکہ سب لوگ سمجھ گئے ہیں کہ سلمیٰ کے پاس کوئی پروف نہیں ہے. زاہد بھائی کو تم خود نے انوائٹ کیا تھا، اب کہہ رہے ہو کہ ہمیں اس انسان پر بھروسہ نہیں، وہ گالیاں دیتا ہے. تو میں کہنا چاہتی ہوں مسٹر امین نصیر، کیا آپ کو نہیں پتا تھا کہ زاہد بھائی گالیاں دیتے ہیں؟ وہ گالیاں چپ نہیں دیتے، تم جیسے لوگوں کی اوقات دکھانے کے لیے وہ گالیوں کا استعمال کرتے ہیں. تم لوگ ہو ہی اسی لائق کہ تمہارے لیے ایسے الفاظ یوز کرتے ہیں، کیونکہ تمہاری حرکتیں ایسی ہوتی ہے، وہ بندہ مجبور ہو جاتا ہے غلط الفاظ یوز کرنے کے لیے. اگر میری ویڈیو کوئی بھی سلمیٰ کا چمچہ وغیرہ سن رہا ہے تو پلیز مجھے کمنٹ کریں، میرے سوالوں کا جواب دیں. تو پھر اب میں یہاں پر اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں. ایز یوزول جیسے میں کہتی ہوں، خوش رہیے، پیار بانٹیے، پازیٹیوٹی پھیلائیے، نگیٹیوٹی بالکل نہیں. پیرنٹس کے ساتھ وقت بتائیں، سب کچھ کیجیے، صحیح چیز غلط چیز بالکل نہیں. حسد سے بچیں، حسد کی سب سے بڑی مثال یہ ہے سلمیٰ یاسین. تو چلتی ہوں، اللہ حافظ.